बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल से आपको खुश आमदीद कहती हूँ। कंप्यूटर कोर्स करने गई लड़की घर वापस ना आई। पुलिस तफ्तीश में रोंगटे खड़े कर देने वाले मनाजर, एक इनकार का भयानक अंजाम। ये सारा क्या माजरा है आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में, सो वीडियो पूरी देखें। ये जो वाक़या मैं आपको बताने जा रही हूँ ये कश्मीर में पेश आता है और ये इंतहाई तकलीफ दे जो है ये वाक़या है, इंतहाई दिल दहला देने वाला ये वाक़या है कि जिसमें एक लड़की को किस तरीके से जब वो घर से बाहर जाती है, यानी कि कंप्यूटर कोर्स करने के लिए घर से बाहर जाती है और वो लापता हो जाती है, और उसके बाद वो लड़की जो है वो किस हालत में मिलती है, वो मनाजर इंतहा से ज़्यादा तकलीफ दे मनाजर थे। और मैं आपके साथ ये वाक़या शेयर करती हूँ। वाक़या कुछ इस तरह से है जी कि 7 मार्च को ये वाक़या पेश आता है, जहाँ पर 30 साला मुतासरा लड़की जो है वो सोईबग में कंप्यूटर कोचिंग के लिए गई थी, लेकिन कभी घर वापस नहीं आती। ग्रेजुएशन के बाद वो मुलाजमत के काबिल बनने के लिए एक मुकामी कंप्यूटर कोचिंग सेंटर से कंप्यूटर की महारत हासिल कर रही थी। वो 3 बहन भाइयों में सबसे बड़ी थी और उससे सहपहर 3 बजे तक जो है वो घर वापस आ जाना था, लेकिन वो नहीं आई। उसका एक रिश्तेदार ये बात बताता है और इंस्टीट्यूट में उसको तलाश करने में नाकाम होने के बाद ख़ानदान ने शाम तक इंतज़ार किया, जो उस वक्त तक बंद था, यानी शाम तक जो है वो इस इंस्टीट्यूट में जाकर देखा गया, लेकिन उसके बाद वो इंस्टीट्यूट बंद हो जाता है और लड़की का कुछ भी पता नहीं चलता। उसके भाई तनवीर अहमद खान ने 8 मार्च को पुलिस पोस्ट सोईबग में उसकी गुमशुदगी की इत्तला दी, क्योंकि वो उसे तलाश करने में नाकाम रहे और तहकीकात का आगाज कर दिया गया। मुतासरा के अहले खाना के मुताबिक उसकी पसंद से मंगनी हुई थी और वो किसी भी रिलेशनशिप में नहीं थी। एसपी बड़गाम ताहिर गिलानी ने सहाफ़ियों को बताया, हमने तमाम जावियों से तमाम बुनियादी तहकीकात की और फिर हमने मुश्तबा अफराद को देखना शुरू किया। मुतादिद मुश्तबा अफराद से पूछ कुछ के बाद पुलिस ने एक टाइले लगाने वाला को गिरफ्तार किया। शब्बीर अहमद वानी वल्द अब्दुल अजीज़ वानी साकिन मोहनपुरा ओमपुरा के तौर पर हुई है। अच्छा जी, आपको बताती चलूँ कि ये जो वाक़या है वो कश्मीर के इलाके बडगाम का है, जहाँ पर एक लड़की जो है वो 3 बहन भाई होते हैं, उसकी 30 साल उम्र होती है और वो जो है वो यूनिवर्सिटी पढ़ने के लिए जाती है और उसके बाद एक कंप्यूटर कोर्स करने के लिए कंप्यूटर सेंटर में जाती है। और जिस दिन ये लड़की लापता होती है उस दिन होता कुछ इस तरह से है कि 3 बजे इस लड़की को घर वापस आना होता है, लेकिन ये घर वापस नहीं आती और उसके बाद पुलिस जो है वो तफ्तीश करती है तो एक शख्स जो है वो इनके घर में ही रहता होता है, जो कि मुलाजमत करता है इनके घर में भी और गांव के पूरे इलाके में भी मुलाजमत करता है। वो क्या करता है जी, वो टाइलें लगाता है, टाइलें लगाने का ये काम करता है। और जब ये लड़की लापता होती है तो उसके कुछ ही दिन बाद, बल्कि फ़ौरन ही ये लड़का शख्स जो है ये लापता हो जाता है और फिर जो घर वाले हैं उनको इस पर शक गुजरता है। उसके बाद पुलिस जो है वो इस शख्स से तफ्तीश करती है। शादीशुदा शख्स मुतासरा के घर में टाइलें लगाने के लिए गया था और उसे काम करने के लिए मुफ्त जगह भी दी गई थी, क्योंकि घर वाले उसके साथ भाई जैसा सलूक करते थे। रिहायशों ने बताया कि वो एक तवील अरसे से इलाके में काम कर रहा था और एक अच्छे काम की वजह से जाना चाहता था, यानी लोग कहते हैं कि उसकी रैपो जी थी वो इलाके में बहुत ज़्यादा अच्छी। तफ्तीश के दौरान शब्बीर बहुत तेज़ निकला, लेकिन गिलानी ने कहा कि आखिरकार गुज़श्ता हफ्ते की रात उसने कत्ल का एतराफ़ कर लिया। यानी ये शख्स जो है वो पहले पुलिस को बहुत ही ज़्यादा घुमाता रहा, लेकिन आखिरकार फिर इस शख्स ने ही कत्ल का एतराफ़ कर लिया और पुलिस को इसके बारे मुतालिक ऐसे पता चला कि लड़की का मोबाइल जो है वो ऑफ जा रहा था, लेकिन उसकी लास्ट लोकेशन थी वो इस शख्स के घर के अंदर से। पुलिस ने बताया कि पूछकुछ के दौरान शब्बीर अहमद वानी ने मकतूल को अगवा करके और कत्ल करने का एतराफ़ कर लिया। उसने अपने जुर्म को छुपाने के लिए उसका सिर, यानी इस शख्स ने जो है वो अपने जुर्म को छुपाने के लिए लड़की का सिर काट दिया और उसके जिस्म के टुकड़े किए और उन्हें बडगाम के मुख्तलिफ मुकामात पर फेंक दिया। उसके इंकशाफात पर पुलिस ने उसके जिस्म का एक हिस्सा रेलवे पुल से और दूसरा सबदान से बरामद किया। यानी ये जो लड़की है, इस शख्स ने उस लड़की को पहले अगवा किया, अपने घर लेकर गया और वहाँ पर इस शख्स ने बहुत ही सफाकी के साथ, बहुत ही महारत के साथ, यकीन माने तकलीफ़ होती है ये इस तरह के वाक़या जो है वो रिपोर्ट करते हुए, लेकिन ये जो लोग हैं, मतलब मुझे तो ये इंसान लगते ही नहीं, ये जो दरिंदे हैं इनको ज़र्रा बराबर भी इनका दिल नहीं रहता, बल्कि शायद इस शख्स को मज़ा आ रहा था ये काम करने में, तभी इसने इतने महारत के साथ उस लड़की के जिस्म के टुकड़े किए और उसके बाद अपने घर के करीब ही उन टुकड़ों को जो है वो फेंक दिया। इसके घर के करीब ही एक वाटर टैंक था जहां से लड़की की टांगे और हाथ बरामद हुए और इसी तरह बाकी आज़ा जो है वो भी इसके घर के करीब से ही बरामद होते हैं। और इसने ये लड़की का कत्ल क्यों किया, मैं आगे चलकर गिलानी ने कहा कि तहकीकात अभी इब्तदाई मरहले में है और हमने जाए वकूआ को महफूज बना लिया है। कत्ल की वजह शब्बीर के एक रिश्तेदार को लड़की का रिश्ता ना देना बताई जाती है, यानी ये जो शख्स है इस लड़की के लिए किसी और शख्स का रिश्ता लेकर ये इन
लोगों के घर गया था اور لڑکی چونکہ دوسرے گاؤں میں کسی شخص کو پسند کرتی تھی اور اس کی وہاں پر انگیجمنٹ طے ہو چکی تھی اور اب اس لڑکی کی شادی بھی اس شخص کے ساتھ ہونی تھی. تو ظاہر سی بات ہے کہ جب لڑکی ہی نہیں پسند کر رہی تھی, لڑکی نہیں چاہتی تھی کسی اور سے شادی کرنا, تو پھر جب اس کی اس شخص کو انکار کیا گیا, کسی تیسرے شخص کے لیے انکار کیا گیا, تو اس انکار کی وجہ سے اس لڑکی کے ساتھ اس نے اتنا بھیانک کھیل کھیلا کہ اس کو اغوا کیا اور اس کے بعد اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. مہمان نے اس کی کھوپڑی اپنے صحن میں دفن کر دی تھی, یعنی جو اس کا اسکل تھا وہ اپنے صحن میں اس نے دفن کیا, اور اس کے بعد بازو اور ٹانگیں اس کے گھر کے قریب پانی کے ٹینک میں موجود تھیں. افسر نے بتایا کہ باقی لاش کو سڈنا کے ریلوے پل کے قریب دفن کیا گیا تھا. اس نے اس کے جسم کو کاٹنے کے لیے چاقو کا استعمال کیا تھا. افسر نے کہا دلچسپ بات یہ ہے کہ شبیر ایک شادی شدہ اور 2 بچوں کے ساتھ آباد آدمی ہے, یعنی یہ شخص دیکھیے کہ یہ نہیں ہے کہ یہ اکیلا تھا اور اس نے اس طرح سے قتل کر دیا, اس کے 2 بچے بھی ہیں. اس کی غیر مصدقہ رپورٹ کے مطابق شبیر کی اہلیہ جو ہے وہ کینسر میں مبتلا ہیں. اس گھناؤنے جرم کی خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل اور بڈگام سمیت مختلف مقامات پر احتجاجی مظاہرے جو ہیں وہ پھوٹ پڑے. مقامی لوگ اور لواحقین LG گورنر انتظامیہ اور SSP بڈگام پر زور دے رہے ہیں کہ ایسے جرائم کرنے والوں کو سبق کے طور پر مجرم کو جو ہے وہ پھانسی دی جائے, جو کہ دی ہی جانی چاہیے, چونکہ اس طرح کے واقعات اتنے زیادہ عام ہونا شروع ہو چکے ہیں. قتل کے حوالے سے تفصیلات بتاتی ہیں کہ مقتول کے اہل خانہ کو شبیر احمد وانی کے جرم میں ملوث ہونے کا پتہ ہو گیا تھا. انہوں نے پولیس کو اطلاع دی, جس نے بعد از اپنی تحقیقات شروع کر دی. تفتیش کے دوران پولیس کو ایسے شواہد ملے جن کی وجہ سے شبیر احمد وانی کے قتل میں ملوث ہونے کا شبہ ہوا, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ تاکہ اس کی جو لڑکی کی لاسٹ لوکیشن ہے وہ اس شخص کے گھر پر ہی ٹریس ہوئی تھی. انہوں نے اسے پوچھ گچھ کے لیے حراست میں لیا, جس کے دوران اس نے اعتراف جرم کر لیا. اس کے بعد پولیس نے شبیر کو گرفتار کر کے اس پر قتل کا الزام لگایا. بڈگام کے مختلف مقامات سے متاثرہ کے جسم کے تمام اعضاء بھی برآمد کیے ہیں, اور اس واقعے نے خطے میں خواتین کے تحفظ کے بارے میں خدشات کو جنم دیا ہے, اور بہت ہی زیادہ یہ دل دہلا دینے والا واقعہ ہے. اور پولیس نے اس کے اوپر سونے پر سہاگا یہ کام کیا کہ اس لڑکی کی جو لاش کے سارے ٹکڑے ہیں وہ ایک بالٹی میں ڈال کر اس کے بعد ویڈیو بنائی اور ویڈیو بنا کر اس کو وائرل کر دیا ہے. یعنی کہ ایک تو آپ لاش کی بے حرمتی کر رہے ہیں اور اس کے بعد اس کو اس طرح سے وائرل کر دینا, لوگوں میں خوف و ہراس پھیلانا, بہت ہی زیادہ پرزور الفاظ میں اس واقعے کی جو ہے وہ مذمت کرنی چاہیے, اور حقیقتاً ایسے لوگوں کو جو ہے وہ سرعام پھانسی دینی چاہیے تاکہ اگلے کسی مجرم کسی انسان کی جو ہے وہ جرت نہ ہو سکے اس طرح کا اس قسم کا گھناؤنا جرم جو ہے اس کا ارتکاب کرنے کی. صرف ایک انکار پر ایک لڑکی کے یہ حالت کر دی گئی, اس کا اس بے دردی کے ساتھ اس کا قتل کر دیا گیا. سمجھ سے باہر ہے کہ یہ انسان تو نہیں ہے, درندے ہیں, اور درندے یہ کس طرح سے سوچتے ہیں, ان کے اندر کچھ سمجھ سے باہر ہے. کہنے میں تو یہی کہا جا رہا ہے اس شخص کے متعلق کہ یہ شخص جو تھا وہ ویسے تو اپنے کام کے حوالے سے بہت زیادہ اچھا تھا. آپ یہ دیکھیے کہ فیملی والا شخص تھا, یہ نہیں تھا کہ اکیلا تھا اور اس نے اتنا بڑا جرم جو ہے وہ اس کا ارتکاب کر دیا. تو اب یہاں تک کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے بھی اس علاقے میں کچھ خواتین کی گمشدگی کی اطلاعات موصول ہوئی تھی اور ان کا بھی کچھ پتہ نہیں چل سکا. تو یہی کہا جا رہا ہے کہ شاید ان خواتین کو بھی اس شخص نے ہی اس بے دردی سے ہی قتل کر کے کہیں شاید چھپا دیا ہوگا, ان کی لاشوں کے بھی ٹکڑے جو ہیں وہ کہیں چھپا دیے ہوں گے. اس حوالے سے بھی پولیس جو ہے تفتیش کر رہی ہے. اس حوالے سے اگر مجھے کوئی مزید اطلاع موصول ہوئی تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. آپ بھی کامنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اگلی اپڈیٹس تک کے لیے اللہ حافظ.